बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में, मौजूदा मुल्की सूरत हाल के तनाजुर में पाक फौज की जानिब से अहम तरीन, जी बिल्कुल अहम तरीन और बड़ा इशारा दे दिया गया और मौलाना फजल रहमान, आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम नवाज का जहनी तवाज़न खराब। अगले 24 से 36 घंटों में इमरान खान का अगला वार क्या होने वाला है, अहम तरीन तफसीलात फौज के इस बड़े और अहम तरीन इशारे के हवाले से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले रब ताला की ज़ात का लाख लाख शुक्र, आप दोस्तों की मोहब्बत और दुआएं जो हमें देखते और सुनते हैं, और एक मर्तबा फिर आपके इसी प्लेटफॉर्म पर जो आपका प्लेटफॉर्म है, आज से 24-36 घंटे पहले जो खबरें इसी प्लेटफॉर्म पर हमने गोश गुजार कि वो हर्फ बहर्फ दुरुस्त साबित हुई, उसकी तफसीलात आपको बताएंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह से टीवी चैनल्स पर बड़े एंकर और वेले कालम निगारों ने जो फेक न्यूज़ फैलाने की कोशिश की, जो तासुर फैलाने की कोशिश की, वो मुकम्मल तौर पर झूठा साबित हुआ। तो जनाब, आपको याद है कि मैं कल आपको यह बात बता चुका हूं कि कल जो मेरी लास्ट वीडियो थी रात को मैंने कहा कि आज इमरान खान लाहौर में पंजाब के हवाले से अहम तरीन फैसले का ऐलान करने जा रहे हैं और उन्होंने पंजाब में तब्दीली का बड़ा और अहम तरीन फैसला कर लिया है। आपको याद होगा, गुज़िश्ता तकरीबन एक बरस से इस प्लेटफॉर्म पर मैं बार बार आपको यह बात बता रहा हूं कि पहले दिन जब इमरान खान ने उस्मान बुज़दार को लगाया तो उनके जहन के अंदर यह ऑप्शन मौजूद था कि आखिरी 1.5 बरस के अंदर, यानी फरवरी 2022 से अगस्त 2022 के दरमियान उस्मान बुज़दार को तब्दील किया जाएगा। और कितना ही मज़ा आएगा जब लोग ये बात समझेंगे कि उस्मान बुज़दार की तब्दीली अपोजिशन की कामयाबी है या किसी और के कहने पर तब्दील हो रहे हैं। हालांकि ये इमरान खान का ट्रम्प कार्ड था और इस इमरान खान इनको तब्दील करके मौजूदा तमाम सियासी सूरत हाल पर मुकम्मल ना सिर्फ काबू पा लेंगे बल्कि अपोजिशन मुकम्मल तौर पर बंद गली में फंस जाएगी। दूसरी खबर मैंने आपको यह दी थी कि 23 मार्च से पहले ही, 20 मार्च से पहले ही हुकूमत तहरीक अदम एतमाद के इस कट्टे को बांधना चाहती है और अब से थोड़ी देर पहले इसकी तस्दीक भी फवाद चौधरी ने कर दी कि वो इजलास जल्द अज जल्द बुलाना चाहते हैं। हमारी इतलात के मुताबिक मशवरा दे दिया गया है कि सोमवार 14 मार्च को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए और 18 मार्च बरोज जुम्मा को तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग भी कराई जाए और एक बेहतरीन पावरफुल जबरदस्त वज़म के साथ इमरान खान 23 मार्च के इवेंट की जानिब बढ़ें। लेकिन उससे पहले अपोजिशन की तमाम तर साजिशें भी अपने अरूज पर हैं। आज जब यह ऐलान हुआ, जब यह खबर सामने आई कि इमरान खान ने 5 रुकनी एक कमेटी बना दी है जो कि काफ लीग के साथ, जो कि जहांगीर तरीन और उनके ग्रुप के साथ, हम ख्याल ग्रुप, दीगर पॉलिटिकल पार्टीज जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अलायंस हैं या तहरीक इंसाफ के ग्रुप और अलीम खान, इनके साथ यह 5 रुकनी कमेटी मुशावरत करेगी और यह बताएगी कि अगला वज़ीर आला पंजाब किसे होना चाहिए। अब जरा सोचिए कि इमरान खान अपनी शराइत पर, अपनी पिच पर, अपनी मनसूबाबंदी के तहत जो उसने सोच रखा था वो पंजाब के वज़ारत आला को तब्दील करते हैं और इसी दौरान जो काफ लीग के 5 MNAs हैं, जो जहांगीर खान तरीन के 5 MNAs हैं ग्रुप के, वो क्यों और कैसे मरकज़ के अंदर 10 लोग हैं वो इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में ओपनली खुलकर वोट डालेंगे। ऐसा कतन सियासी तौर पर मुमकिन ही नहीं। गोया तहरीक अदम एतमाद का मक्कू भी ठप दिया जाएगा। ये इस वक्त तक की मेरी ऑब्जर्वेशन है और अल्लाह पाक करम करेगा इंशाअल्लाह ताला ये ऑब्जर्वेशन भी आप लोगों की दुआओं से दुरुस्त साबित होगी। फौज की जानिब से क्या इशारा दिया गया है, जिसकी जानिब आज जो मैं अहम तरीन और बड़ा इंकशाफ करने जा रहा हूं। तो दोस्तों, मामला कुछ यूं है, इसी प्लेटफॉर्म पर मैं आपको ये बताता रहा कि अपोजिशन तासुर बनाने की कोशिश करती रही पूरा साल पहले जनरल फैज़ हमीद के हवाले से, और उसके बाद फिर जब नए DGISI आए तो फिर ये तासुर बनाने की कोशिश की। बल्कि मेरी मालूमात, मेरी इतलात के मुताबिक कुछ दरमियानी लोगों को इस्तेमाल करके असद उमर के भाई ज़ुबैर उमर, जो मरियम के तर्जुमान हैं, नवाज शरीफ के तर्जुमान हैं, उनके ज़रिए किसी न किसी तरीके से मौजूदा DGISI जनरल नदीम अंजुम तक पहुंचने की कोशिश की गई। लेकिन जब आगे से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, कोई मामलात आगे नहीं बढ़ सके बल्कि इनकार कर दिया गया। मेरी इतलात के मुताबिक शादी के ऊपर भी, बेटे की शादी के ऊपर भी इस किस्म की कोशिश की गई कि कोई ना कोई मुलाकात, दावत देकर उनके साथ अरेंज कर ली जाए। लेकिन मेरे ज़राए के दावों के मुताबिक ये तमाम तर नाकामी हुई और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने ये माहौल बनाना शुरू किया। अंसार
عباسی اور دیگر لوگوں سے یہ خبریں دلوانا شروع کی کہ جناب موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی دیکھیں، ان کی تصویر بھی نہیں آتی، یہ معاملہ ہے، فلاں معاملہ، اس طرح چیزوں کو اپنا رخ کچھ دینے کی کوشش کی، اور ہر نئے ڈی جی آئی ایس آئی کے اس کی خوشامد کرنے کے لیے، یہ تاریخ ہے، جنگ گروپ ہمیشہ سے پہلے ایسی خبریں لگاتا ہے کہ جناب اس دفعہ والے بڑے پروفیشنل ہیں، اور اس کے بعد ان کے خلاف ایک کمپین کرنا شروع کر دیتا ہے جب ان کو اپنے مقاصد حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے، کیونکہ اداروں کے خلاف جس قسم کی زبان ان لوگوں نے استعمال کی، بشمول جنگ گروپ، بشمول نواز شریف اور ان کے حواری مخصوص ملازم میڈیا صحافی، بڑے اینکر، ویلے کالم نگار، اس کے بعد اداروں کی جانب سے ڈیفینیٹلی ان کا ایک موقف تھا، اور اب بھی جو اشارہ دیا گیا، کیونکہ اب ایک مرتبہ پھر جب انہوں نے یہ کوشش کی تحریک عدم اعتماد کے درمیان کے دوران یہ تاثر بنانے کی، اب خود سوچئے 162 ارکان ان کے پاس کاغذوں پر موجود ہیں، 179 ارکان پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہیں، اتحادیوں کے پاس، اس 162 کو یہ 172 میں کیسے کنورٹ کر سکتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی اسی صورت میں کنورٹ کر سکتے ہیں جب کوئی نہ کوئی بیرونی مداخلت ہو، کچھ نہ کچھ ایسا معاملہ ہو، یا یہ تاثر دیں کہ فوج جناب عمران خان کے خلاف اس طریقے عدم اعتماد کے پیچھے ہے، اور اس قسم کا تاثر میڈیا کے اوپر پھیلایا جائے کہ جناب فیصلہ ہو گیا، جانا ہے، آنا ہے، یہ وہ، اور کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں کو کنفیوز کر کے، جو لوگ ہیں ان کو ڈرا دھمکا کر، دھونس تانزلی، پیسوں کا لالچ دے کر 172 لوگ پورے کیے جائیں، تو ڈیفینیٹلی ان کے پاس 172 لوگ تو موجود ہی نہیں ہیں۔ ہاں، یہ علیحدہ بات ہے کہ عمران خان کے اتحادی اگر انہیں چھوڑ جائیں، لیکن وہ کیوں چھوڑیں گے؟ ان کے ساتھ بھی یہ بات کر چکے، لیکن عمران خان کی آج کے دن کی جو موو ہے، اس نے اپوزیشن کو بند گلی میں پسا دیا ہے، اور عمران خان کی اس آج کی موو کے بعد آج باری باری بلاول بھٹو، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان ٹی وی پر اپنے ملازم صحافیوں کے ہمراہ اپیئر ہوئے، اور ان کی اس اپیرنس کے دوران انہوں نے جو گفتگو کر دی، اس نے یہ بات ثابت کر دی کہ سیاسی سطح کے اوپر اس وقت شریفوں کا، بھٹوؤں کا، زرداریوں کا اور مولانا صاحب کا ذہنی توازن سیاسی لحاظ سے خراب ہو چکا ہے، ذہنی توازن ان کا بگڑ چکا ہے۔ جس قسم کی زبان آج خاتون اول اور عمران خان کی ہمشیرہ کے متعلق بلاول نے استعمال کی، جس قسم کی زبان شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے استعمال کی، جس قسم کی زبان مولانا فضل الرحمان نے عمران خان کے آباء و اجداد کے متعلق استعمال کی، آج وہ بالکل یہ بات واضح کرتی ہے کہ یہ جناب بوکھلا چکے ہیں، گھبرا گئے ہیں، ذہنی توازن ان کا بگڑ چکا ہے، انہیں یہ بات نظر آ رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی وقت یہ بات ثابت کرے گا، آپ کو یہ ہوتا ہوا نظر آئے گا کہ جو عمران خان کی یہ ڈرائیونگ سیٹ پر یہ جو ان کی سیاسی گاڑی ہے، یہ آگے کی جانب بڑھے گی، مارچ کے بعد اور نومبر تک پہنچے گی، تو اس کے بعد ہمیشہ کے لیے اپوزیشن کی مستقبل کی سیاست دفن ہو کر رہ جائے گی، اور 2028 کے الیکشن سے پہلے ایک بھرپور عوامی ریلیف دے کر، بھرپور مضبوط وزیراعظم کے طور پر سامنے آ کر عمران خان جب 2023 کے الیکشن کی جانب بڑھیں گے، تو انشاءاللہ اگلے 2028 تک کے لیے زیادہ بہتر 2/3 کے قریب اکثریت حاصل کر کے بھی عمران خان وزیراعظم پاکستان منتخب ہو سکتے ہیں۔ زرداری کے یہ الفاظ کل آپ نے سنے پرسوں پریس کانفرنس کے اندر کہ ابھی نہیں تو کبھی نہیں، اس سے پہلے آپ کو یہ بتاتے رہے کہ ان کی جو آڈیو لیکس ہوتی رہی، جو باتیں کرتے رہے کہ اگر عمران خان آ گیا دوبارہ سے تو ہم سب کی سیاست ختم، ہمیں نہیں چھوڑے گا، ہم سب کو اندر کرتا رہے گا، ہم سب کو اندر کر دے گا، یہ باتیں یہ چودھری شجاعت سے بھی کرتے رہے، باقی لوگوں سے بھی کرتے رہے، اور آج ذرا سوچئے تو صحیح کہ ایک مرتبہ پھر اپوزیشن کی جماعتیں الیکشن کمیشن کیا ڈھونڈنے گئی تھیں، یعنی انہیں نظر آ گیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد ان سے کامیاب نہیں ہونے والی، اب انہوں نے دوبارہ سے فارن فنڈنگ کو اور ان چیزوں کو پکڑ لیا، اور اگلے کچھ دنوں کے درمیان یہ ایک مرتبہ پھر پاک فوج کے اوپر اسی طرح سے گھٹیا، رقیق، بے بنیاد حملے کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، جس کی بنیاد کل پرسوں کی پریس کانفرنس میں بھی رکھی گئی، اور جب مولانا فضل الرحمان نے ایک مخصوص اور پلانڈ کوسچن کے جواب میں ایک مخصوص اور پلانڈ آنسر دیا، تو یہ بات واضح کر رہا تھا کہ ایک مخصوص میڈیا گروپ کیا سوچ رہا ہے، اور نواز شریف اور ان کے حواری صحافی کیا سوچ رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کو کس جگہ پر کیسے اور کیوں آگے کیا جا رہا ہے۔ چیزوں کو سائنٹیفک انداز میں سمجھا کیجئے تو جناب معاملہ یہ تھا کہ آج پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ پہلے اعلان آیا تھا جو تحریک انصاف کے جہانگیر خان ترین گروپ کی ہے کہ وہ شرکت نہیں کر رہی آج اجلاس کے اندر، لیکن عمران خان جو آج اجلاس اہم ترین لاہور میں کر رہے ہیں پارلیمانی پارٹی کے حوالے سے، اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب خبریں یہ ہیں کہ اس کمیٹی کے بنانے کی خبر آنے کے بعد کہ 5 رکنی کمیٹی ہے، وہ لوگ عمران خان سے بھی ملاقات کریں گے، اجلاس کے اندر بھی شرکت کریں گے، اور پنجاب کے فیصلے کے حوالے سے، مرکز میں عدم اعتماد کے حوالے سے اہم ترین فیصلے کیے جائیں گے۔ عمران خان وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے بھی ملے ہیں، گورنر پنجاب جو ہے وہ چودھری سرور سے بھی ملے ہیں، اہم ترین ملاقاتیں جاری ہیں، آپ کو وقتاً فوقتاً ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، لیکن ایک مرتبہ پھر فوج کی جانب سے واضح اور اہم ترین اشارہ دے دیا گیا ہے سرکلز کو کہ قطعاً ملک کی
सलामती के हवाले से, रियासत के हवाले से 23 मार्च को होने वाले अहम तरीन इवेंट के हवाले से, वो हुकूमती इवेंट नहीं, वो रियासती इवेंट है। अहम तरीन इशारा दे दिया गया है कि किसी किस्म की कोई भी उसके खिलाफ जो मुखालफत है, उसके खिलाफ किसी भी किस्म की कोई साजिश है, वो कोई भी किसी सूरत किसी स्टेज के ऊपर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और इसी इशारे के बाद इस वक्त अपोजिशन जमातें बंद गली में फंस चुकी हैं और वो जो प्लान किए हुए बैठी थी उनका वो सारा मंसूबा नाकाम होता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि एक मरतबा फिर वीडियो के आखिर में कि जब आपकी नीयत नेक हो तो मंजिल आसान हो जाया करती है। एक मरतबा फिर इस फख्र के साथ आप हमारे पुरफख्र दोस्त हैं जो कि हमें सुनते हैं, देखते हैं, हमारी वीडियोस को लाइक और पसंद करते हैं। ये आपका प्लेटफॉर्म है और इस प्लेटफॉर्म के ऊपर गुज़श्ता जितने तकरीबन साल 1.5 साल से हम जो खबरें दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो दुरुस्त साबित हो रही हैं। और हालिया खबरें जो कल दी थी वो भी दुरुस्त साबित हुई। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह निगहबान।